आज मैं आपको स्मार्ट, चालाक बनने के 10 ऐसे असूल बताऊँगी जो आपने कभी कहीं पर भी नहीं सुने होंगे। आपने अपने इर्द-गिर्द भी देखा होगा कि कुछ औरतें जो है ना इतनी चालाक होती हैं कि वो हर मैदान फ़तह कर लेती हैं। चाहे ससुराल का हो, चाहे मायके का हो, चाहे वो कहीं पर भी जाएँ और कुछ बेचारी इतनी सादा और मासूम होती हैं कि उनसे ना कोई भी काम मतलब वो सही से नहीं कर पाती। तो अगर वो मासूम और सादा जो है ना ये 10 असूल अपनाएँगी तो कसम से ट्रस्ट मी वो भी चालाक और स्मार्ट बन पाएँगी। लोगों की नज़र में उसकी भी एक वैल्यू होगी। जो चालाक और स्मार्ट औरत होती है ना उसकी हर कोई कदर और वैल्यू करता है। जो बिल्कुल सादा और मासूम होती है ना एक तो लोग उसे बेवकूफ़ समझते हैं, एक जो है ना उसकी एक तो कोई ना घर में किसी भी जगह पर ना उसकी कोई वैल्यू नहीं होती। ये 10 वो बेसिक पॉइंट हैं जो आपको हमेशा याद रखने चाहिए। ये आपके लिए हर मैदान में हेल्पफुल रह सकती। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी मुझे दुआ में याद रखिएगा, लाइक कर दें, चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब करके आगे जरूर बढ़ें और वीडियो देखें। और एंड पे मैं आपको चाय की ऐसी रेसिपी दूंगी आप को जो है ना हीरो बना देगी, चाय का मास्टर बन जाएगी। एक ऐसी सीक्रेट है जो चीज एक चाय में डालनी होती है जो किसी को नहीं पता, वो मुझे पता। चलते हैं वीडियो के टॉपिक की तरफ। मेरा जो पॉइंट नंबर 1 है ना, जज्बात से नहीं अक्ल से फैसला करें। बहुत सारी औरतें अपने जज्बात में आके, औरतों को बहुत गुस्सा और बहुत ही कोई एक्सट्रीम जज्बात होते हैं, वो ना हम जज्बात में आके बहुत सारे इस तरह के गलत फैसले करते हैं। सादा लोग ना अक्सर दिल से जो है ना फैसले करते हैं क्योंकि वो दिल के बहुत सादा मासूम बहुत अच्छे होते हैं। और जो चालाक और बिल्कुल स्मार्ट लोग होते हैं ना वो अपने दिमाग से फैसला करते हैं। आपने कभी सोचा है, आपने भी अक्सर इस बात को नोट किया होगा, जब हम जज्बात में होते हैं ना हमारा दिल हमें कुछ और कह रहा होता है लेकिन हमारा दिमाग हमें वार्न कर रहा होता है। तो आपने जब बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाना है, जज्बात हो जाना है ना आपको, तो आपने ना अपने दिल की नहीं अपने दिमाग की सुनिए, क्योंकि जो दिमाग है ना ये आपको हमेशा सही कह रहा होता है। अदर साइड पे दिल जो है ना वो आपसे कुछ इस तरह के फैसले करवा देता है जो आप नहीं करना चाहते। और जो दिमाग है आपको वो अलार्म तो दे रहा होता है, आप और मैं खुद जो है नहीं सुन रही थी क्योंकि हम गुस्से की बहुत तेज हैं और गुस्से में महारत रखती हैं औरतें। आप इस मेरी बात के साथ एग्री करते हैं या नहीं, नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जो पॉइंट नंबर 2 है ना मेरा, वो ये है कि हर बात किसी को मत जो है ना बताएं, अपनी हर बात किसी को ना अपने राज अपने मंसूबे सिर्फ उस इंसान के साथ शेयर करें जिस पे आप एतमाद करते हैं, जिससे आपको जिनसे ना आपको पता हो कि इनसे पॉजिटिव वाइब्स आती हैं। और यही हमारी बात, यही लास्ट बंदा है जो हमारी बात किसी से शेयर नहीं करेगा। बाकी हम किसी को भी अपनी बात बता लें तो हमारी बात आगे निकलेगी ही निकलेगी। हम जो हाउस वाइफ है ना स्पेशली हमें ये ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि हमें ना घर के कुछ मसाइल हैं, कुछ भी होना, जो भी हमारे घर में कोई आए या हमसे कोई पूछने की कोशिश करे ना, आजकल ज़माना भी ऐसा है, पूछते हैं लोग हाँ आपकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है। तो हम जो है ना कुछ जो है ना औरतें जो बिल्कुल सादा और मासूम होती हैं, उन्हें ये लगता है कि हम जिस तरह की हैं अगला बंदा भी वैसे है, तो वो जो है ना अपनी सारी जो बातें हैं ना उन्हें बताने बैठ जाती हैं। वो आपका कोई रिश्तेदार हो सकता है, कोई आपकी ऐसी फ्रेंड हो सकती है जो आपसे अंदर ही अंदर जेलस होती हो, या आपका कोई इस तरह का रिश्तेदार। हम अपनी सारे चट्टे कट्टे खोल के ना बैठ जाते हैं, उन्हें सुना रहे होते हैं हमारा हस्बैंड ऐसा है, हाय हमारा नंद ऐसी है, हाय हमारी ये ऐसी है, वो ऐसी है। पता है लोगों को फ़र्क नहीं पड़ता कि वो आपकी ज़िंदगी में जो है ना वो क्या चल रहा है। 80% जो लोग हैं ना वो आपको जो है ना आपके मसलों से उन्हें कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, और जो 20% हैं वो खुश होते हैं कि आपकी ज़िंदगी में मसले हैं। तो प्लीज़ अपने ये मसले ना किसी को ना बताया करें, स्टॉप करें। पता है बहुत ही ज़्यादा अच्छा मैं और बहुत ही डिसेंट आपको मशवरा दे रही हूँ, लिखना शुरू किया करें। दिमाग का जो बोझ है ना जब आप उसे लिखेंगी ना, ट्रस्ट इसने मेरी इस एक आदत ने मेरी ज़िंदगी में इतना ड्रास्टिक चेंज इस आदत ने लाया है ना, मैं आपको क्या बताऊँ। लिखा करें, नहीं रख सकते जो आपकी बातें, आपने ऐसी कोई बातें लिख दी कि इसको कोई पढ़ ना ले, लिख के उस जो है ना पेज को फाड़ दिया करें, ठीक है। आप फ्रेश ज़रूर फील करेंगे। अगर आप बहुत ज़्यादा डिप्रेस टेंशन में रहती हैं तो इस आदत को अपनाइएगा और नीचे आके कमेंट्स में मुझे बताइएगा कि लिखने से आपको क्या बेनिफिट्स हुए। पॉइंट नंबर जो 3 है ना, सुने सबकी करें अपनी। समझदारी यही है कि दूसरों की बातें सुने लेकिन करें वही जो आपके लिए फ़ायदा हो और आपके लिए बेनिफिट्स ये चीज़ रखती है। बहुत सारी जो है ना मासूम और सादा जो औरतें होती हैं ना वो सबके मशवरों पे अमल करने की कोशिश करती हैं, लेकिन नहीं। आपने चालाक और स्मार्ट बनना है, आपने वही करना है जो आपका दिमाग और दिल कहता है। और सुने समझें क्योंकि आप वो बंदी हैं, वो बंदा है या बंदी है, ठीक है। आप अपने लिए जो है ना बेस्ट फैसला जो आप अपने लिए कर सकती हैं, दुनिया का कोई भी जो है ना बंदा आपके लिए नहीं कर सकता। तो आपने सुनी सबकी है, करनी वो ही है जो आपका दिल करे, क्योंकि ये सोचना है ना जिंदगी एक बार मिलती है, बार बार नहीं। मेरा जो पॉइंट नंबर 4 है ना वो ये है कि हर किसी के इतने करीब मत हो, क्योंकि हर जो रिश्ता है ना उसमें हदूद बाउंड्रीज अपनी जो है ना एक सेट करें। हर एक रिश्ते को दिल से मत लगाएं, क्योंकि हर रिश्ता एक उन जैसा हो जो आपके दिल के बहुत करीब है और उतना ही कीमती हो ये भी जरूरी नहीं है। कुछ खास और ऐसे रिश्ते होते हैं जो आपके दिल के बहुत ही करीब होते हैं और आप बाकी लोगों को भी उन लोगों से कंपेयर कर रहे होते हैं। ये तो ज्यादती की बात है ना, जो खास होते हैं वो तो खास ही होते हैं।
ہوتے ہیں، اور جو آپ ہر کسی کو ان کے ساتھ کمپیئر کریں گے اور اپنی باتیں اور ان کو اپنے دل سے ہر کسی کے ساتھ فرینک ہو جائیں گے تو آپ بہت زیادہ بے وقوف، سادہ اور بہت ہی زیادہ جو ہے نا ڈی ویلیو خود کو کریں۔ تو ایسا نہ کیا کریں، سمارٹ بنے، چلاک بنے۔ آج کا وہ دور نہیں ہے کہ مطلب ہم آج کل آپ نے اس دور کے ساتھ اپنے مائنڈ کو لے کے چلنا ہے، ٹھیک ہے، یہ مائنڈ گیم ہے۔ میرا جو پوائنٹ نمبر جو ہے نا 5 ہے نا، خاموشی کو اپنا ہتھیار بنائے۔ سمجھدار لوگ جو ہے نا ہر کسی کو اپنی وضاحتیں پیش نہیں کرتے، خاموشی اکثر سب سے بڑا جواب ہوتا ہے، اور غیر ضروری بحث اور وضاحتوں میں نہ پڑیں تو زیادہ بہتر ہے۔ آپ نے جب ہم کسی بات پہ غلط بھی نہیں ہوتے اور ہم وضاحتیں کر رہے ہوتے ہیں، کسی کو دے رہے ہوتے ہیں، تو وہ اگلا بندہ نا ہمیں بے وقوف، بہت ہی سادہ اور جسے کہہ لینا ہمیں کچھ بھی نہیں سمجھتا، تو وہ خود کو یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ ہم بہت زیادہ کوئی میں چلاک ہوں، اس وجہ سے جو ہے نا یہ مجھ سے جو ہے نا ہر بات کی مجھے وضاحت دیتا ہے۔ تو پلیز وضاحتیں دینا چھوڑ دیں، خاموشی بہت بڑی ایک نعمت ہے، کبھی کبھی خاموش رہنے کی بھی جو ہے نا کوشش کیا کریں۔ ہر وقت بات کرنے والا انسان بھی بہت زیادہ جو ہے نا ڈی ویلیو خود کو کر لیتا ہے۔ میرا جو پوائنٹ نمبر 6 ہے نا، سیکھنا کبھی بند نہیں کرنا۔ جو چلاک اور سمجھدار لوگ ہوتے ہیں نا، وہ کبھی بھی سیکھنے کا جو عمل ہے اس کو کبھی بھی نہیں روک، نئے طریقے، نئی سکل، کچھ نہ کچھ آپ نے ہاؤس وائف ہیں یار، آپ کچھ نہ کچھ سیکھا کریں، کچھ نہ کچھ کتابیں جو ہے نا اپنی زندگی میں ایڈ کریں۔ اگر آپ بہت ہی بیسٹ اور اچھی کچھ سیکھنا چاہتے ہیں، خود اعتمادی اپنے اندر جو ہے نا ایڈ کرنا چاہتے ہیں، کچھ بھی سیکھنا چاہتے ہیں، تو مجھے نیچے کمنٹس کیجیے گا، میں آپ کو 2 ایسی کتابیں جو ہے نا سجیسٹ کروں گی جس سے نا آپ کی بہت زیادہ گرومنگ ہوگی انشاءاللہ۔ اور اپنے جو ہے نا حالات سے جو ہے نا سبق لیا کریں، ان سے کچھ نہ کچھ سیکھا ضرور کریں۔ سیکھنے کا عمل کبھی بھی جو ہے نا وہ چھوٹا نہیں ہو سکتا۔ میرا جو پوائنٹ نمبر 7 ہے نا کہ خود کو جو ہے نا گروم کرنا سیکھیں، اپنے الفاظ، اپنا لباس، اپنی باڈی لینگویج پر کام کریں۔ آپ جیسا نظر آئیں گے نا، دنیا آپ کو ویسے ہی ٹریٹ کرے گی اور ویسا ہی آپ کے ساتھ سلوک کرے گی۔ آپ خود پہ کام کریں، آپ جو ہے نا فریش ہو جایا کریں، اپنی سوچ کو، اپنے الفاظ کو بھی آپ نے گروم کرنا ہے۔ جو پوائنٹ نمبر 8 ہے نا، وہ یہ ہے کہ موقع پر بات کریں۔ چلاک لوگ جانتے ہیں کہ انہوں نے کب بات کرنی ہے اور کب انہوں نے چپ رہنا ہے۔ ہر وقت بولنا سمارٹ ہونے کی بالکل بھی علامت نہیں ہے۔ بہت زیادہ بولنے کی عادت آپ کو بہت کچھ سیکھنے سے، آپ کو جو ہے نا بہت کچھ بننے سے یہ روک دیتی ہے۔ تو اس لیے آپ نے بہت زیادہ نہیں بولنا، ویٹ کرنا ہے کہ اچھا موقع ہے تب آپ نے بولنا ہے۔ یہ والی عادت بھی آپ کو بہت زیادہ چلاک اور سمارٹ بنا دے گی۔ اچھا، یہاں پر میں چائے بنا رہی ہوں اور آپ کو بتاتی ہوں کہ اگر نا آپ چائے کو بہت زیادہ خوشبودار اور اس میں بہت زیادہ ذائقہ جو ہے نا ایڈ کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ کھلے دودھ کی چائے بناتے ہیں بالکل میری طرح اور مہمان بھی آ جاتے ہیں، تو اگر آپ ریگولر آپ یہ نہیں کرنا چاہتی، آپ کو بہت زیادہ مہنگا پڑے گا، تو یہ جو ایوری ڈے کے ساشے ہوتے ہیں نا، آپ جب بھی چائے بنانے لگے صرف 1 چمچ جو ہے نا آپ نے اس ایوری ڈے جو ہے نا اس کا لینا ہے، چمچ خشک دودھ کا آپ نے اس کھلے دودھ کے اندر جو ہے نا مکس کر دینا ہے، اور پھر آپ نے جو ہے نا چائے بنانی ہے 1 عدد چائے تو الائچی بھی جو ہے نا وہ ایڈ کر دیں۔ یہاں پر جو ہے نا میں تھوڑی زیادہ آپ کو یہ بنا کے دکھا رہی تھی، ویسے میں نا 1 جو ہے نا کپ یہ 1 چمچ خود ایڈ کرتی ہوں۔ اگر زیادہ مہمان آ جائے نا تو پھر میں 1 ساشا اس طرح ایوری ڈے کا اور کھلے دودھ میں ایڈ کر دیتی ہوں۔ اس سے نا چائے کی ایک تو کلر، ایک تو چائے کی جو خوشبو اور چائے کا ڈیسنٹ سی مطلب خوشبو آتی ہے، جو ہم کھلے دودھ سے بناتے ہیں نا اس کی نارمل سی مطلب آتی ہے۔ کھلے دودھ میں ایوری ڈے کا یہ ساشا ایڈ کر کے دیکھیے گا اور اپنے مہمانوں کو اور خود بھی پیجیے گا، اور مجھے آ کے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ اس کا ذائقہ پھر آپ کو اچھا لگا۔ مجھے تو بہت اچھا لگتا ہے، اور پھر میں جس کو بھی پلاتی ہوں وہ کہتے ہیں آپ کے نا ہاتھ کی جو چائے ہے اس میں کیا کیا ہے سیکرٹ، اتنی اچھی اور اتنی خوشبودار ہوتی ہے، ہم بھی بہت ہی الائچی ڈالتے ہیں یہ وہ، تو یہی سیکرٹ ہے کہ میں اس میں ایوری ڈے کا جو ایک ساشا ہوتا ہے نا وہ ایڈ کر دیتی ہوں۔ تو میرا جو پوائنٹ نمبر 9 ہے نا وہ یہ ہے کہ اپنے جذبات پر قابو پائیں، غم، خوف اور خوشی کو کنٹرول میں رکھنا سیکھیں۔ جو اپنے جذبات پر قابو رکھنا جانتا ہے نا، وہ ہی اصل میں چلاک اور سمجھدار ہوتا ہے، چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو۔ تو آپ نے اپنے غصے اور اپنے جذبات کو قابو میں رکھنا ہے۔ ہم بہت زیادہ کبھی غصے میں آ جاتی ہیں اور غصے میں ایسی باتیں کرتی ہیں، تیری ایسی کی تیسی کر کے رکھ دیتی ہیں۔ ایسا ہے کہ نہیں؟ نیچے کمنٹس میں بتائیے گا۔ باقی آپ نہ بتانا چاہیں تو وہ بات الگ ہے، لیکن ہم عورتیں غصہ کرنے میں اتنی کوئی مہر ہوتی ہے نا، سب کی اور اپنی سب عزت کی اور اپنی سب ویلیو کی ایسی کی تیسی ہم خود کر رہے ہوتے ہیں، پھر ہم جو ہے نا بیٹھ کے پھر ہمیں گلٹ بھی ہوتا ہے، کاش ہم نے اس وقت اپنے آپ کے جذبات کو قابو کر لیا ہوتا نا، تو آج ہم یوں بیٹھ کے نہ رو رہے ہوتے۔ تو پلیز آپ نے اپنے جذبات اور اپنی فیلنگز کو جو ہے نا کنٹرول کرنا سیکھنا ہے، اور یہ کنٹرول آپ کیسے لا سکتے ہیں؟ لکھنا شروع کریں، خدا کے لیے ڈائری بنائیں، اس میں لکھنا شروع کریں اپنی فیلنگز۔ جب آپ اپنے دل میں، اپنے دماغ پہ، اپنے آپ میں اتنا بوجھ ڈالیں گے نا، ایک طوفان کریٹ کر لیں گے اپنے اندر، اور پھر وہ طوفان اور وہ جو بمپ ہے وہ پھٹے گا تو ضروری۔ میرا جو پوائنٹ نمبر 10 ہے نا کہ اپنی پوائنٹ نمبر 10 بھی ہے اور لاسٹ بھی ہے کہ اپنے اندر اعتماد پیدا کریں، غرور بالکل بھی نہیں۔ خود پر یقین رکھیں لیکن دوسروں
दूसरों को नीचा दिखा कर नहीं। मैं ये नहीं आपको सारी ट्रिक्स एंड टिप्स बता रही कि आपने नीचा दिखाना है तभी आप चालाक इतने बन जाएं कि लोगों को नीचा दिखाने में लग जाए। नहीं, जो दूसरों को नीचा दिखाती है या दिखाता है ना, उसका खुद जो है ना नीचे मुंह होता है। अल्लाह ताला जो है ना देख रहा है, क्योंकि ये जिंदगी हमारी मकाफाते अमल है। चालाक लोग अपनी इज्जत खुद करते हैं, दूसरों को भी इज्जत देते हैं। चालाकी का मतलब ये नहीं है कि आप अपने लोगों के साथ चालाकियां करना शुरू कर देनी है, बिल्कुल भी नहीं। इससे भी ना आपकी बिल्कुल भी इज्जत नहीं रहनी, काखी रह जानी है। और माशाल्लाह जी, सुभान अल्लाह। चाय देखें, चाय अभी मैं वीडियो देख रही हूँ ना, तो अभी मेरा फिर से पीने का दिल करे। और इतना कोई प्यारा कलर, इतनी कोई खुशबूदार चाय बनती है ना। आप भी इस जो मैंने आपको बताई है मतलब ट्रिक कि आप इस तरह से चाय बनाएं, ज़रूर बनाइएगा, पीजिएगा। मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी मज़े मज़े की वीडियोस लाती हूँ। आप लोगों के कमेंट्स पढ़ के लिटरली मेरा दिल खुश हो जाता है। बाकी 2-4 जो सड़े हुए लोग आते हैं कमेंट्स में, अपनी जो है ना फीलिंग्स का इजहार कर रहे होते हैं, तो मैं उन्हें भी बुरा भला नहीं कहती। मैं हंस के उनके कमेंट्स को जो है ना कभी रिमूव कर देती हूँ, कभी नहीं भी करती। मेरी बला से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो ऐसे वो अपना आप दिखा रहे होते हैं, उनके पास है भी वही जो वो शो करती हैं और आके कमेंट्स में कहते हैं। बाकी आप इतना मुझे प्यार देते हैं, उसके लिए थैंक्स। मिलेंगे इंशाल्लाह किसी और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।